अस्सलाम वालेकुम। नज़र चौहान आपके साथ फोर्ट्स न्यू जर्सी से राब्ते में। टेम्परेचर 22 डिग्री सेंटीग्रेड, बहुत आज खूबसूरत मौसम है, हवा चल रही है। जैसा कि मैंने कल कहा था, आहिस्ता आहिस्ता गर्मी का जोर टूट रहा है। कोई 45 मिनट के करीब सूरज गुरूब होना भी नीचे आ गया है। दिन मतलब छोटे हो रहे हैं, हमें भी घंटा डेढ़ का फ़र्क पड़ गया हो। क्या ज़बरदस्त। मैं बल्कि एक दो दिन के लिए ज़ख़म को हील करने के लिए आई थॉट कि परफेक्ट पसीना बिल्कुल ही ना आए तो एयर कंडीशनर लगाया। आई फेल्ट सो बैड। मैंने 2 दिन बाद ही उसको उतार दिया। आई हेट नेचर के करीब रहें। नेचुरल लाइफ बहुत ज़बरदस्त है। फ़बी रब्बी कुमा तो ज़बान। इंसान बुनियादी तौर पे कुदरती बीइंग पैदा हुआ है। उसकी लौ, उसका लगाव, उसकी रोशनी, उसका प्यार, उसकी मोहब्बत सोल से होनी थी, जो खुदा है। खुदा का दूसरा नाम रूह है, वो रोशनी है। आज मैं उसको सुन रहा था। वो बहुत अच्छा वीलॉगर है, मुझे नाम याद आ जाएगा, ईसा वो नकवी। तो वो अपना जनरेशन जेड वाई पे बात कर रहे थे। तो मैंने कहा कि मैं उसको सही पर्सपेक्टिव में, एक्चुअली उसने बड़ी अच्छी ईसा नकवी ने बात की कि बांग्लादेश में एक्चुअली जनरेशन जेड को बिल्कुल इदराक ही नहीं था। वो रज़ाकार वाला, इसलिए वो बॉर्डर ही नहीं थे। वाई का भी माइंड चेंज हो गया था। तो मैं सोच रहा था कि पाकिस्तान में भी 14 अगस्त बुनियादी तौर पे इर्रेलेवेंट हो चुकी हुई है, क्योंकि जनरेशन वाई और जेड का तो कोई 14 अगस्त से ताल्लुक़ ही नहीं रहा है। हमें बार बार उस तरफ इसलिए लाया जा रहा है कि जो 14 अगस्त के बाद मुल्क पर काबिज हुए, ख़ास तौर पे फ़ौज है, उनका तुर जारी रहे, उनका थुस जारी रहे। और ये बहुत बड़ा अलमिया है। मेरे कल के वीलॉग को बहुत पजीराई मिली, बहुत आपका शुक्रिया। और उसमें जो मैंने एक नुक्ता दिया था कि खानका बनाई जाए, इन लोगों की तरबियत की ज़रूरत है। मैं आपको बताऊं, बंगाली लोगों की अवेयरनेस जो है, जनरेशन जी की अवेयरनेस जो है, दैट इज़ ब्रिंगिंग गुड रिजल्ट्स। वो मटेरियल प्लेटफॉर्म पे अपने राइट्स डिमांड कर रहे हैं। यहाँ तो आज कोई कह रहा था, एक डॉक्टर ने, आयशा भुट्टा कह रही थी कि वो बेचारा अंदर है, अच्छी फैमिली, उसने भाई डॉक्टर को कहा ख़बरदार कोई पैसा ना देना। मैं डिप्टी सेक्रेटरी हेल्थ होता था, तो जेल में जो डॉक्टर लगते थे वो अरबपति। उन दिनों उनका कोई 50 करोड़ रुपए महीने की दिहाड़ी होती थी। दिस इज़, आई एम टॉकिंग 1993। ठीक है जी। आज से आप देख लें, कोई 30 साल पहले की बात है। आज से 30 साल पहले 50 करोड़ रुपया महीना जिस डॉक्टर को कोट लखपत जेल लगाया जाता था, वो कमाता था। आज ये मरीज़ बीमार हो गया है, खाना ठीक है, मिलाना है, नहीं मिलाना है, तो डीएसपी जेल जो हैं वो तो अरबपति होंगे। ये करप्शन, इसके सारी चीज़ों के पीछे आपकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ नेचर, अंडरस्टैंडिंग ऑफ ह्यूमन बीइंग फॉल्ट है, फ्लॉफुल है। आप बुरा मनाएंगे मैं अगर इमरान खान को इस तरह क्रिटिसाइज़ करता हूँ, लेकिन ये फैक्ट है। इब्न खुल्दून ने कहा था कि लीडर, असल लीडर वो होता है जो लोग टाइम के अहेड होते हैं, अपने कंटेम्प्रेरीज से अहेड सोचने वाले होते हैं, अपने हम असर कंटेम्प्रेरीज जो पीयर्स हैं उनसे अहेड चल रहे होते हैं। उनको विजनरी भी कहा जाता है, और वो लोग लीड करें, इब्न खुल्दून ने कहा था। अब अनफॉर्चुनेटली आप ऑब्वियसली कोई 50 के करीब सब्सक्राइबर तो आज अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, इंशाल्लाह इस बात पे झड़ जाएगा कि इमरान खान वाज नॉट फिट टू बी अ लीडर। धक्के से इमरान खान अपने आप को लीडरी के लिए तुनी आ रहा है। ठीक है, कुर्बानी दी है, सेक्रीफाइस दी है। आज इमरान खान को इक़्तिदार दे दें
آج پھر زلفی بخاری فورن منسٹر ہوگا یا انٹیریئر منسٹر ہوگا. آج پھر پنکی پیرنی کی روحانیت کی معراج القادر ٹرسٹ اور ایک نیا ٹرسٹ بن جائے گا. کوئی آپ کو یہ چیز نہیں بتائے گا جو آج میں سادہ سی اپنے ساتھ لکھ کر لایا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ اب ادھر پیچھے ایک بورڈ رکھا کروں جس میں میں چیزیں ایکسپلین کیا کروں. معاملات بہت سادہ ہیں. میں جو خانقاہ کا کہہ رہا ہوں میں ڈسکشنز کا کہہ رہا ہوں. کل کسی نے سیڈینٹری کلچر کا کہا کہ ہم سیڈینٹری کلچر پہ کاش ہوتے ہیں. او بابا آپ سیڈینٹری کلچر پہ ہی تو ہیں. غلامانہ ذہن آپ کی جینز جو ہیں وہ غلامانہ ذہن کی عکاسی کرتی ہیں تو سیڈینٹری کلچر ہے نا. اس نے کہا سیڈینٹری کلچرز جو ہیں will lead to corruption and civilization. ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کی جو جی ایچ کیو کی تہذیب ہے یہ سیڈینٹری کلچر ہی ہے نا کہ آپ جی ایچ کیو میں کے بارے میں منیرہ مستری کے بارے میں سپا سالار اور یہ اور ٹوا مار اور بہت غلط اپروچ ہے. دیکھیں اب آ کے آپ کو پتہ لگ رہا ہے. میں بہت پہلے کہتا تھا کہ پوائنٹ اے سے آپ جائیں پوائنٹ بی اور پھر ویسٹ سی پہ آ رہا ہے. اے اور سی کا راستہ بہت چھوٹا ہے لیکن آپ نے ضرور بی پہ جانا ہے پھر سی پہ آنا ہے. مٹیریل لسٹ جتنی پاکستان میں ہے آئی ریپیٹ امریکہ میں سمجھتا ہوں بہت کم ہے. اس کے مقابلے میں 100% کم ہے امریکہ میں جو لسٹ. کیونکہ پاکستان میں کوئی ریگولیشنز نہیں ہے. امریکہ میں جیل میں کھانا ڈاکٹر ان چیزوں پہ میسو اس طرح کی کرپشن نہیں. کوئی تھوڑا بہت پیسہ پوسا کہیں چل جاتا ہوگا ویئر پرسن از انوالوڈ. زیادہ تر چیزیں میکینیکل ہیں اور پاکستان میں ہر سٹیج پہ کرپشن, ہر سٹیج پہ فراڈ, بدماشی اور بے ایمانی صرف اور صرف اس لیے ہے کہ آپ بلیو ہی مٹیریل فلسفی کو کر رہے ہیں. مٹیریل لیونگ کہیں بھی نہیں لکھی ہوئی. انبیاء جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے آئے ان پہ معجزات اترے. بدھا وغیرہ نے ہرمٹ بن کر, کنفیوشس خیر میجسٹریٹ وغیرہ تھا, ایڈمنسٹریٹر تھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی لائف سے ثابت کیا کہ بیسیکلی آر لائفز ہیئر آر اسپرچول لائفز. دے آر ناٹ میٹیریل لائفز. They have nothing to do with material things. اور اس کا سب سے بڑی اس کی مثال حضرت عائشہ اپنی محبوب ترین بیگم, ایج سے بھی بہت زیادہ کم, جس کا بھی بہت مستقبل پڑا تھا, زندگی تھی ایج کے حساب سے 2 درہم بھی ان کے پاس نہ چھوڑے. آپ کا قدرت پہ خدا پہ ٹرسٹ ہی نہیں ہے تو لہٰذا توکل کہاں سے آئے گا؟ ہر کوئی مٹیریل ریٹ ریس میں لگا ہوا ہے جس سے آپ کو بیماریاں ہیں. میں آپ کو کہتا ہوں کہ میری کتاب میرے میموائرز از اے کلاسک ایگزامپل دیٹ ہاؤ آئی شنڈ مٹیریلزم ایون ایز اے کڈ. ایز اے چائلڈ میں ریز ہوا ہیٹنگ مٹیریلزم. Alhamdulillah, I've got everything. I still have absolutely no interest in any material things. جس وجہ سے میرا گھر اس سے جانے میں بھی مجھے کوئی غم نہیں ہوا سوائے کہ کوئی وہ میرا 20-30 لاکھ کا لون تھا جو میں چاہتا تھا کہ میں دے دیتا. وہ میرے پہ تھوڑا سا پریشر ہے. ادروائز مجھے کوئی گھروں کا شوق نہیں, کسی چیز کا مجھے شوق نہیں ہے. مجھے نیچر سے پیار ہے. مجھے سیٹسفیکشن پلس جو ہے آج میں آپ کو بتا رہا ہوں جو میں نے اس پہ لکھا ہوا ہے. بنیادی طور پر میں نے 5 ڈفرینسز لکھے ہیں جو کہ یہ مٹیریل لائف اور نیچرل لائف یکسر مختلف ہیں.
یہ کہیں بھی ایک دوسرے سے نہیں ملتی ہیں، یہ ان کے راستے جدا ہیں۔ آپ انکلوڈ کر سکتے ہیں مٹیریل کو a bit of it in a spiritual life، کھانا پینا یا اس طرح کی چیز، ٹھیک ہے جی، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ اینڈ ہو جائے، مٹیریل اینڈ ہو، اور مٹیریل میں تھوڑا سا اسپرچولزم بھی لے آئیں، اینڈ مٹیریل ہی رہے، آپ کو کچھ نہیں، پھوکوں شوکوں سے، پیروں سے۔ یہ دو بالکل مختلف لائفز ہیں، اور ان کے 5 ٹوٹلی بالکل میں کہتا ہوں 90 ڈگریز 180 ڈگریز اپارٹ 180 ڈگریز اپارٹ یہ 5 نقطے ہیں۔ روحانی اور نیچرل لائف میں خدا یا نیچر کو حتمی ایک آقا کے طور پہ تصور کیا جاتا ہے، ایز گول لیا جاتا ہے۔ خدا کریٹر، دیٹ از دا گاڈ، جس سے مانگا جاتا ہے تھینک گاڈ، اور ٹھیک ہے نا، یہ میٹیریل والے بھی چپ چپ کرتے ہیں اس طرح۔ میٹیریل میں میٹیریل خدا ہے۔ ہندو ماتا میں آپ نے دیکھا ہے کہ سونے کو جو اہمیت ہے، سونے کو خدا سمجھا جاتا ہے۔ شیوا جی کی بارات کا معاملہ بھی، آپ شیوا جی پر زیور ڈالا ہوا اور سارا معاملہ دیکھیں، مٹیریل خدا ہے، ٹھیک ہے۔ میں آگے ایکسپلین کرتا ہوں کیسے ہے۔ دوسرا ڈیفرنس، نیچرل لائفز میں یونیکنیس، انفرادیت، یونیکنیس اور کوآپریشن، ڈپینڈنس نہیں، کوآپریشن، مل کے چلتے ہیں، ٹھیک ہے جی، وہ ہے۔ ویئر ایز مٹیریل لائف میں کمپٹیشن، مقابلہ ہے۔ آپ کارل مارکس نے کہا تھا کہ کارل مارکس نے کہا تھا اگر سیٹ، اگر کاروباری شخص، کیپٹلسٹ اپنے ایمپلائیز کے ساتھ مہربان ہونا بھی چاہے تو وہ کمپٹیشن سے باہر ہو جائے گا۔ میکڈونلڈس وغیرہ، والمارٹ، بڑی بڑی کمپنیاں، یہ پروفٹ کا 1% بھی ٹوٹل امپلائیز کی جو سیلری ہے وہ تقریباً 1% آف دا ٹوٹل پروفٹس ہے۔ اگر اس کو یہ 2% بھی کر دیں تو دے ول رن آؤٹ آف کمپٹیشن۔ سو یہ ملٹیپلیکیشن کا معاملہ ہے، تو لہٰذا یہ کمپٹیشن پہ بلیو کرتا ہے، ٹھیک ہے جی، کمپٹیشن، وہاں کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ نیچرل لائفز میں آپ کا کسی سے کوئی مقابلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ تیسرا، ہیپینیس ان نیچر ہے۔ آپ کو لائک آپ ایک بہت خوبصورت سائٹ دیکھتے ہیں، آپ اسے اکثر لکھا جاتا ہے بریتھ ٹیکنگ ویوز، یہ جو پکچرز وغیرہ آتی ہیں، سینریز آتی ہیں، بریتھ ٹیکنگ ویوز، یا آپ سی پہ جاتے ہیں، جتنی بھی آپ سیریں کرتی ہیں، وہ ویوز، وہ بلیس، وہ خوشی جو ہے وہ آپ کو مرسیڈیز E300 یا یور اون پرائیویٹ جیٹ یا یہ چیزیں آپ کو وہ خوشی نہیں دیتی ہیں۔ ویئر ایز ان مٹیریل تھنگس خوشی ہے کہ جی میں نے ٹیسلا کا ٹرک لے لیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ مٹیریل چیزوں میں خوشی، اگر آپ مٹیریل پرسنس ہیں، اسپرچول پرسن ہیں، آپ کو نان مٹیریل، یہ خوبصورت سینری جو میری ہے، میں ذرا اندر تھوڑا سا اپسیٹ فیل کروں، ویسے تو میرا حجرہ بہت کمفرٹیبل ہے، تو میں ادھر بیٹھ جاتا ہوں، درختوں سے باتیں کرتا ہوں، بغل گیر ہوتا ہوں، بہت خوش ہوتا ہوں۔ تھرڈ، اسپرچول بینگ میں آپ جوائنٹ لیونگ پر بلیو کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ بہن بھائی کوئی آ گیا، آئے جی آئے بیٹھے، اپنا کمرہ خالی کر دیا، میرا تیرا سے باہر ہو جاتا ہے معاملہ، کوئی میرا تیرا اس میں نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ ان میٹیریل از میرا تیرا، یہ میرا گھر ہے، اس میں باپ کے بھی لمیٹڈ رائٹس ہیں رہنے کے، ماں کے بھی لمیٹڈ رائٹس ہیں، اگر اس کا گھر نہیں ہے، وہ اپنا گھر، باپ کا الگ گھر، ماں کا الگ گھر، بچوں کے الگ گھر، کتا یا بلا آپ کے بیڈ پہ سو سکتا ہے، انسان کا بچہ آپ کے ساتھ بیڈ پہ نہیں سو سکتا، دیٹ از اے مٹیریل تھنگ ہے، ٹھیک ہے جی۔
आखिर में जो क्लासिक डिफरेंस मैं कहता होता हूँ, लव एंड ग्रेटिट्यूड स्पिरिचुअल लाइफ का हॉलमार्क, स्पिरिचुअल लाइफ की मेराज लव एंड ग्रेटिट्यूड है। प्यार मोहब्बत और शुक्रगुजारी, प्यार मोहब्बत और शुक्रगुजारी रूहानी जिंदगियों की मेराज है। मादा परस्ती वाली जिंदगियों की मेराज जो है, चूँकि वो वेल्थ के साथ रिलेटेड हैं, तो वो ग्रीड एंड ग्रम्बलिंग है। ग्रीड एंड ग्रम्बलिंग, ज़्यादा से ज़्यादा लालच, कोई तवक्कल नहीं। उधर तो ग्रेटिट्यूड है और उधर लव है, इधर ग्रीड है और ग्रम्बलिंग है। आपने क्या हाल है तुम्हारा टीना, क्या हाल है? बस वो भाई वो मॉर्गेज नहीं अदा हो रही है, एक वैसे और कार भी ले ली है। वो अभी मैंने सोचा था समर्स में यूरोप नहीं गई थी, या ये है वो मर टीना कसूर, ठीक है छूते। ये आप देखें कि आप नेचुरल लाइफ्स को आर्टिफिशियली किस तरह ओन करने की कोशिश करते हैं। अरशद नदीम ने एक नेचुरल ब्रिलियंस से 50% ट्रेनिंग होती है, 50% नेचुरल ब्रिलियंस होती है कि उसने गोल्ड लिया है, ठीक है। उस स्पेशली इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस में रूहानियत बहुत ज़्यादा काम आती है, ठीक है। आप जब फिज़िकल बार्स को क्रॉस कर गया था तो उसने वो रिकॉर्ड कायम किया है। अब उसे शहबाज शरीफ का विज़न इनका बस नहीं चल रहा है, उसकी वालदा हयात है, वगरना ये शहबाज शरीफ वगैरह कहते कि इसकी वालदा जो है वो इधर हमारे बाप के पास काम करती होती थी और कहीं गांडा जी ने उस पे चढ़ाई की, और अरशद नदीम गांडा जी की आप जेनरेशन जेड जो है, जेनरेशन जेड को किसी अच्छे लीडर की ज़रूरत है। आज आप जेनरेशन जेड पे फख्र कर रहे हैं, बांग्लादेश की जेनरेशन जी पे आज आप फख्र कर रहे हैं। मेरे से लोग सवाल करते हैं कि बांग्लादेश वाला इनकलाब इधर क्यों नहीं आ रहा। मैं कहूँगा कि जेनरेशन जी पाकिस्तान की को कोई लीडर नहीं मिला, कोई उनको देखें जी, उन्होंने कहा कि हमने तो देखा ही नहीं 71 का, हमारा क्या ताल्लुक, हमें आप किस खाते में रजाकार कहते हैं, तुम्हारी माँ की कुछ, तुम्हारी जेनरेशन वाई वालों को क्यों कहते हैं, तुम्हारी ऐसी तैसी। उन्होंने उल्टा करके रख दिया सब कुछ, उसका मुजस्मा गिरा दिया। गोल इज गॉड, इज रोशनी, गोल इज नॉट दीज स्टूपिड आइडियलिज्म्स ऑफ मुजीबुर रहमान, भुट्टो और ये इन मरासियों के आइडियलिज्म्स। नो, मटीरियल इज नॉट द गोल। आप अपने गोल्स चेंज करें। देखें वो डॉक्टर कितना ज़बरदस्त है, मेडिकल साइंसेस में एक्सेल किया है, सारी फैमिली डॉक्टर है, माँ बाप भी डॉक्टर हैं। He had a जुर्रत, he had a courage कि स्पिरिचुअल लिंकिंग्स पे, मॉरल थॉट पे, लव पे, ग्रेटिट्यूड पे उसने कहा आप किसी को कोई पैसा ना देना, मेरे पे ये जितना मर्जी जेल में जुल्म कर ले। पाकिस्तानी मुआशरे में ना अच्छे उस्ताद रहे, ना अच्छे वालदैन रहे, हर एक सूफी पीर ने भी दुकानदारी लगाई, किसी ने किसी किस्म की रहनुमाई नहीं की। और ये इंजीनियर मिर्ज़ा शिरज़ा सारे दिले का नहीं है। कोई इस तरह की बेटा आपको बात बताए ना तो उसे मेरे पास भेजना। दिस इज व्हाट वी नीड इन खानका, मोर एंड मोर ऑफ डिबेट्स, डिस्कशंस, हाउ टू लिव अ स्पिरिचुअल लाइफ। आप कैसे रूहानी जिंदगियां गुजार सकते हैं ताकि मेरी तरह ये दुनिया आपके लिए जन्नत बन जाए और आप मौलाना तारिक जमील के ठिब्बे ना खाएं, हराम ज़ादे, दल्ले, कुत्ते के बच्चे, सब्ज रखने वाले अरब खरबपति के
चक्रों में बहकावों में ना आए, हूरों अंगूरों और लंगूरों में। आपको फोकस्ड होना चाहिए कि ये रूहानी है, जिंदगियां रूहानी है बाबा। मैं तो कहता ही नहीं मुझे पीर मानो, सूफी मानो, बाबा बनो, लाइक्स दो, मुझे चूमा चाटी करो, मेरे से तो 100 मील दूर रहो। कुछ गेन कर सकते हो कर लो। के मैं कल किसी को कह रहा था, जिन दिनों मुझे ये हुआ तो सुबह को उठने को मेरा दिल नहीं करता था, आई वज़न्ट वेल। मेरे जहन में वो हज़ारों लोग आते थे या सैकड़ों कह लें, जो मेरे वीलॉग के इंतज़ार में सुबह तड़प रहे होते हैं। मैंने कहा नहीं, नज़र उठना है, वो बेचारे इंतज़ार में होते हैं वीलॉग में। पाकिस्तान की तकदीर तब तक नहीं बदलेगी जब तक हम रूहानियत की तरफ माइल नहीं होंगे। 2 नंबर रूहानियत नहीं, इस्लाम में ताकत का, इस्लाम में वेल्थ का, इन चीज़ों का, शोहरत का कोई भी सिलसिला नहीं है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन चीज़ों से बहुत दूर थे। अपनी ज़िंदगियों में आसानियाँ लाएं, आसानियाँ बांटें। एक दूसरे से इंसान मादा परस्ती में नफ़रत करता है, रूहानियत में वो एक दूसरे से प्यार मोहब्बत करता है। टका के अपना ठुआ भिजवाएं मुनीर मिस्त्री सुअर से। कल तक के लिए इजाज़त, अल्लाह ने